अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकात। प्यारे बच्चों, मिशकातुल मसाबिह किताबुल ईमान के अंदर आज हमारा सबक है अल-फ़स्लुस सालिस, तीसरी फ़सल के अंदर हदीस नंबर 36। तो मुलाहिज़ा कीजिए, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन उबादत इब्न सामित रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु मन शहिदा अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हर्रमल्लाहु अलैहि नारा। हज़रत उबादा इब्न सामित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि मैंने सुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मन शहीदा, जिसने ये गवाही दी, अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, और बेशक मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। तो जिस शख्स ने इन दोनों बातों की गवाही दी, हर्रमल्लाहु अलैहि नार, तो अल्लाह तबारक व तआला उस पर दोज़ख की आग को हराम कर देगा। तो चूँकि दोज़ख की आग को हराम कर देगा माना ये है यहाँ पर कि अक्सर लोग इसका माना और मफ़हूम गलत समझते हैं और इस बात में मगर रहते हैं कि हम ईमान वाले हैं और हमारे लिए कोई अज़ाब नहीं है। इब्तिदाई इस्लाम के अंदर जब जोक दर जोक कुफ़ार ईमान को और दीन मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कबूल कर रहे थे, तो कोई भी शख्स अगर ईमान लाएगा, ईमान लाने वाला शख्स जिसने कलमा पढ़ा और जिसने हज अदा किया, ये सारे के सारे लोग बिल्कुल अपने तमाम के तमाम सगीरा और कबीरा गुनाह से बिल्कुल पाक हो जाते हैं, जैसे वो आज ही पैदा हुए। जैसा कि हदीस पाक में भी है, औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो शख्स ईमान लाएगा तो वो भी और जो हज करेगा वो भी, वो अपने तमाम सगीरा कबीरा गुनाह से बिल्कुल धुल जाता है। अगर किसी शख्स ने अपने माक़बल दीन को छोड़कर दीन हनीफ, दीन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी दीन इस्लाम को कबूल किया और सच्चे दिल से कहा अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, यानी कलमा पढ़ा और कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदर रसूलुल्लाह, कहा कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, तो वो गुनाहों से बिल्कुल पाक हो गया। अब अगर वो गुनाहों से पाक ही रहा, ईमान के जो हुकूक हैं और इस्लाम के जो हुकूक हैं, और इन दोनों को मिलाकर जो अल्लाह के और जो बंदों के हुकूक हैं, सारे के सारे हुकूक एक बंदा अदा करे और कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर कायम रहे, तो हर्रमल्लाहु अलैहि नार, तो अल्लाह तबारक व तआला उस पर दोज़ख की आग को हराम कर देगा, क्योंकि वो तमाम गुनाहों से पाक हो चुका है। और पाक होने की सूरत में वो सारे के सारे आमाल को कर रहा है। अल्लाह तबारक व तआला ने जो चीज़ें हराम की उनको हराम मानते हुए उनसे बच रहा है, जो चीज़ें फ़र्ज़ की उनको फ़र्ज़ मानते हुए उनको अमल में ला रहा है, तो वो बंदा गुनाहगार ना होगा, क्योंकि उसने ईमान लाने से ही वो तमाम गुनाह छोड़ दिए थे और माँ कबल वाले गुनाह ईमान लाने से और कलमा पढ़ने से ही धुल गए थे। तो अब एक बंदा जब अल्लाह तबारक व तआला के अवामिर और नवाही पर अमल पैरा हो जाएगा, अल्लाह तबारक व तआला ने जिन कामों का हुक्म दिया उनको करे और जिन चीज़ों को मना किया उनको छोड़े, तो ऐसी सूरत में वो गुनाहगार नहीं होगा। और जब गुनाहगार नहीं होगा तो हर वो बंदा कि जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहेगा और मोहम्मद रसूलुल्लाह का इकरार करेगा, तो वो जन्नत में क्यों दाखिल नहीं होगा। तो यहाँ पर ये माना है। आ गया समझ में। तो हर एक आम मुसलमान ये ना सोचे कि हम अजाब से बचे हुए हैं और हमारे ऊपर जहन्नम की आग लग ही नहीं सकती, क्योंकि हम तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें फ़र्ज़ भी हैं और उन फ़र्ज़ चीज़ों को छोड़ने वाले गुनाहगार होते हैं, और गुनाहगारों के लिए ही तो अल्लाह तबारक व तआला ने अज़ाब तैयार कर रखा है। और उन गुनाहों से पाक होने के बाद ही तो तुम जहन्नम से आज़ाद होकर जन्नत के अंदर जाओगे। तो लिहाजा गुनाहों का धुलना बहुत ज़रूरी है। और जो हुकूक मुसलमान एक दूसरे मुसलमान का हक़ मार रहे हैं, तो उन हुकूक की भी बाजियाबी होगी और आमाल में कटौती की जाएगी और उसको दिया जाएगा वो आमाल काट कर कि जिसका हक़ मारा गया है। तो इसके बारे में भी तो बात पुरुष होनी है। अगर नेकी नहीं होगी तो अज़ाब तो दिया जाएगा। तो ये तमाम बातें हैं। मन शहीदा अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हर्रम अलैहि नारा का मतलब ये हुआ कि अगर कोई शख्स इब्तिदाई इस्लाम के अंदर कोई शख्स अगर दीन हनीफ कबूल करता था
اور آج بھی اگر کوئی شخص کرتا ہے تو اس کے ماں قبل والے جتنے بھی گناہ تھے سارے کے سارے دھل جائیں گے اور وہ بالکل نیا مسلمان ہوگا، اس کا کوئی گناہ نہیں ہوگا اگر وہ اسی طرح سے قائم رہا کلمہ لا الہ الا اللہ پر اور مرتد نہ ہوا دین سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام احکام کو مانا اور تمام نواہی سے اس نے پرہیز کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ اور بندوں کے حقوق کی ادائیگی کی اور اسلام کے طریقے پر چلتا رہا، وہ طریقہ جو صراط مستقیم ہے، تو ایسا بندہ گناہ گار نہیں ہوگا۔ اور ایسا بندہ اگر کوئی لا الہ الا اللہ کہتے ہوئے اور محمد الرسول اللہ کی گردان کرتے ہوئے دنیا سے اگر چلا جائے تو وہ گناہ گار نہیں ہوگا۔ حرم اللہ علیہ النار، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا، یہ مطلب ہے۔ آئی بات سمجھ میں؟ حدیث کا مطلب یہ ہے۔ اگلی حدیث دیکھتے ہیں، حدیث نمبر 37، وعن عثمان رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من مات وهو یعلم، اگر کوئی شخص مر گیا اور وہ جانتا ہے انہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، اور وہ یہ جانتا ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، تو وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ یہاں پر اس بات کا وعدہ نہیں ہے کہ اسے عذاب نہیں دیا جائے گا، یعنی اگر کوئی شخص اس بات کو جانتا ہے کہ اللہ ہی معبود ہے تو جنت میں ضرور داخل ہوگا، البتہ جو اس نے گناہ کیے ہوں گے وہ ان گناہ کا سزاوار ہوگا اور وہ اس گناہ کا بھگتان کرے گا۔ لہذا اگر کوئی شخص پہلی والی حدیث کے اندر جو ہم نے بتایا لا الہ الا اللہ کلمہ کہتے ہوئے وہ مر گیا اور اس نے ماں قبل میں کبھی گناہ ہی نہ کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں تک اس نے کوشش کی گناہ سے بچنے کی کوشش کی، تو ایسی صورت میں جہنم کی آگ اس کو نہیں چھو سکے گی، وہ اولین جنت میں سے ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص یہ عقیدہ رکھتے ہوئے مر گیا کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، تو ایسے لوگوں کو ہی تو جنت میں ڈالا جائے گا اور ان کا جنت میں جانا لازمی اور یقینی ہے، مگر جو نقصانات انہوں نے دنیا کے اندر کیے ہیں اپنی عبادات کے اندر، تو ان نقصانات کی بھرپائی وہ بروز قیامت کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمومی طور پر گناہ کرنے سے بچائے۔ تو من ماتا وہو یعلم، فرماتے ہیں حضرت عثمان کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کوئی شخص مر گیا وہو یعلم، اور وہ یہ جانتا ہے کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، تو وہ جنت میں ضرور داخل ہوگا۔ یعنی کہ جو توحید کا قائل ہے اور جو رسالت کو مانتا ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کو جانتا ہے، مانتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر یقین رکھتا ہے، تو جنت میں داخل ہوگا۔ رواہ مسلم، یہ مسلم شریف کی روایت ہے۔ آگے حدیث دیکھیے، حدیث نمبر 38، وعن جابر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثنتانی موجبتانی، دو ہیں جو واجب کر دیتی ہیں، یعنی دو چیزیں واجب ہو جاتی ہیں۔ قال رجل، تو ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ مل موجبتانی، یہ دونوں واجب ہونے والی چیزیں کیا ہیں؟ دو چیزیں ہیں جو واجب ہو جاتی ہیں، ضروری ہو جاتی ہیں۔ قال یا رسول اللہ، تو قال رجل یا رسول اللہ مل موجبتانی، یہ دونوں واجب، دونوں ضروری ہونے والی چیزیں کون سی ہیں؟ قال، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، من ماتا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ، اگر کوئی شخص مر گیا اور اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شریک ٹھہراتا تھا، دخل النار، تو وہ جہنم کے اندر داخل ہوگا۔ ومن ماتا لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ، اور اگر کوئی شخص مر گیا اور وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا تھا تو وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ تو شرک ایک ایسی چیز ہے جو اگر کرے گا تو جہنم کے اندر جائے گا اور اگر نہیں کرے گا تو جنت کے اندر جائے گا۔ تو آئی بات سمجھ میں بچوں؟ اگلی حدیث کافی لمبی ہے تو انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے اس کو تفصیل کے ساتھ، وضاحت کے ساتھ۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔